अस्सलाम वालेकुम। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन जूनियर लेक्चरर उर्दू निसाब की तैयारी करने वाले उम्मीदवारों का इस वीडियो में खैर मकदम है। जैसा कि आपको पिछले वीडियो में उर्दू का सारा निसाब दिखाया गया था और कहा गया था कि उसमें जो किताबें दी गई हैं उन्हें पढ़ना है, तो उसी सिलसिले के तौर पर तफ़हीमी अंदाज में मुख्तलिफ़ उन्वानात वीडियोज़ की शक्ल में पेश किए जा रहे हैं। तो उर्दू निसाब का जो पहला मज़मून है, उर्दू ज़बान का आगाज़ व इर्तिक़ा। उर्दू ज़बान कैसे बनी और उसकी कैसे तरक्की हुई, उसमें इब्तदाई हिस्से में ज़बान की जो तश्कील हुई है उस बारे में हमें पढ़ना है। तो इस ज़िमन में कुछ मालूमाती नोट्स हैं, तो ये जो आपको दिए गए थे इसको ज़रा हम समझने की कोशिश करते हैं। हम सब जानते हैं कि ख़याल के इजहार को ज़बान कहते हैं। इंसान जो है अपने ख़यालात का इजहार करता है। इंसान समाजी हैवान है। समाज में रहने के लिए उसे एक दूसरे से मिलकर बात करते हुए अपने ख़यालात को ज़ाहिर करना उसकी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। तो ज़बान की तारीफ़ यह है कि ज़बान ख़यालात के इजहार का ज़रिया है। ज़बान की क़िस्में कई हैं। जैसे तहरीरी शक्ल है कि अगर आप कोई चीज़ कहीं पर लिख दिए और सामने वाला पढ़ लिया और क्या लिखा है पढ़ने वाला समझ गया, तो वो तहरीरी शक्ल है। तहरीर से पहले तकरीर की शक्ल है। इंसान बात करता है पहले, फिर बाद में लिखता है। तो ज़बान की पहली शक्ल तकरीर है, उसके बाद तहरीर है। इसके अलावा भी हम किन ज़राए से अपने ख़यालात का इजहार करते हैं, उनमें इशारे हैं और ज़ाब्ते अलामतें हैं, रंग है, और इसके अलावा नाबीना लोग जो हाथ के छूने से जो तहरीर पढ़ते हैं, बरेल राइटिंग, तो ये सारी जो है ज़बान की मुख्तलिफ़ क़िस्में हैं। इनमें तकरीर और तहरीर और उसके बाद इशारे और उसके बाद अलामतें और उसके बाद रंग, ये जो है ज़बान की मुख्तलिफ़ क़िस्में हैं। और मादरी ज़बान के बारे में हम जानते हैं कि वो ज़बान जो बच्चा अपने घर से सीख के आता है उसे मादरी ज़बान कहते हैं। अच्छा, उर्दू के बारे में एक बुनियादी बात है कि ये उर्दू हिंद आरियाई ज़बान है। अब ये हम तारीख़ जानते हैं कि आर्या कौम बड़ी तादाद में हिंदुस्तान आए थे और उनकी हिंदुस्तान में आमद और यहाँ मुस्तक़िल क़ियाम से हिंदुस्तान में ज़बानों पर असरात मुरत्तिब हुए। आर्याओं की ही आमद के बाद हिंदुस्तान में ज़बानों के मुताले को क़दीम हिंद आरियाई, वस्ती हिंद आरियाई और जदीद हिंद आरियाई में तक़सीम किया गया। ये तीन बातों को अच्छी तरह महफूज रखना है कि हिंद आरियाई ज़बानों को के मुताले को तीन अदवार में तक़सीम किया गया है: क़दीम हिंद आरियाई, वस्ती हिंद आरियाई और जदीद हिंद आरियाई। इसकी ज़रा तफसील हम यहाँ देखेंगे कि हिंद आरियाई की मुख्तसर तारीख़ क्या है। क़दीम हिंद आरियाई दौर को 1500 क़ब्ल मसीह से 500 क़ब्ल मसीह तक शुमार किया जाता है। ये एक अहम पॉइंट है कि तीन अदवार में क़दीम हिंद आरियाई का जो दौर है 1500 क़ब्ल मसीह से 500 क़ब्ल मसीह तक, ये तो उम्मीदवार जानते हैं कि क़ब्ल मसीह ज़्यादा से कम की तरफ आता है। तो ये पहला दौर है और इस दौर के जो माहिरीन लिसानियात ने जो ख़ानदान बताए हैं, ये एक सरसरी तौर पे देख लेना है कि सामी, हिंद चीनी, मुंडा, अमरीकी, द्रावड़ी, मलायाई, अफ्रीका की बांतो, हिंद यूरोपी। बहरहाल ये सरसरी तौर पे आपको याद रखना है। दूसरा जो है क़दीम, हाँ, माहिरीन लिसानियात ने हिंदुस्तान में हिंद आरियाई ज़बानों के इर्तिक़ा को तीन अदवार में तक़सीम किया है। पहला क़दीम हिंद आरियाई दौर, दूसरा वस्ती हिंद आरियाई दौर और तीसरा जदीद हिंद आरियाई दौर। तो क़दीम हिंद आरियाई दौर की तफसील ये है कि 1500 से 500 क़ब्ल मसीह तक, और इस वक्त हिंद यूरोपी ज़बान हिंद ईरानी मंजिल से गुज़र कर ख़ालिस हिंद आरियाई शक्ल इख्तियार कर चुकी थी। अच्छा, इसके बाद जो है जो दूसरा दौर है
وسطی ہند آریائی دور، یہ 500 قبل مسیح سے 1000 عیسوی تک کا زمانہ. یہ 500 سے 1 تک آتا ہے قبل مسیح، اس کے بعد 0، اور اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام جس سال پیدا ہوئے اس کو 1 عیسوی کہتے ہیں، اور آج 2022 عیسوی چل رہی. تو 500 قبل مسیح سے 1000 عیسوی تک کا زمانہ وسطی ہند آریائی کا ہے. اس سے جو ہے اس کے 3 ادوار ہیں. پہلا دور 500 قبل مسیح سے مسیحی سن شروع ہونے تک کا زمانہ. اس دور میں پالی زبان جو ہے مقبول رہی، جس میں جین مت اور بدھ مت کی تعلیمات ملتی ہے. پالی زبان میں بدھ مت کا ادب ملتا ہے، یہ یاد رکھنا ہے. دوسرا دور مسیحی سن کے ابتدا سے 500 تک شمار کیا جاتا ہے. یہ پراکرت زبانوں کے دور کا ہے. پراکرت کے معنی فطری زبان کے ہیں. مسعود حسین خان کے مطابق پہلی پراکرت صرف اس زبان کو کہیں گے جس کا ادب روپ پالی ہے. پالی کو قدیم ماگدھی بھی کہا گیا ہے. پالی بدھ مذہب کی زبان ہے، یہ بھی اہم پوائنٹ ہے. پالی زبان بدھ مذہب کی زبان ہے، اور اوپر بھی یہی کہا گیا تھا. ہند آریہ لسانات کے ماہرین ادبی پراکرتوں کو یعنی دوسری پراکرت کے حسب ذیل 5. اب یہ جو ہے پراکرت کے معنی جو فطری زبان ہے، مہاراشٹری، شورسینی، مگدھی، ارد مگدھی، پشاچی. جو لسانیات کا سبق پڑھے ہیں وہ لوگوں کو یہ اندازہ ہوگا کہ زبانوں کے مطالعے کے علم کو علم لسانیات کہتے ہیں. اور یہ جو پراکرت زبان فطری زبان ہے، اس کے 5 قسمیں رہی ہیں. تو یہ جو تیسرا دور 500 سے لے کر 1000 عیسوی پر محیط ہے، یہ اپبھرنش ہے. اپبھرنش کے معنی بگڑی ہوئی زبان کے ہیں. یہ لسانیات کے علم میں موٹی موٹی باتوں کا آپ کو یاد رکھنا ضروری ہے. اور جدید ہند آریائی اس کا زمانہ 1000 عیسوی سے تاحال تک ہے. اب اس دور میں جو کچھ بھی زبانیں آئی ہیں وہ سب جو ہے اس دور سے تعلق رکھتی ہیں. یہاں پر کچھ اہم پوائنٹس اشاروں کی شکل میں، بعد میں اس کو ہم تفصیل سے سمجھیں گے. محمد حسین آزاد نے اردو کا ابتدائی سرچشمہ برج بھاشا قرار دیا. یہ محمد حسین آزاد کی کتاب کا نام ہے آب حیات. اور یہ کتاب کی جو ابتدا ہوتی ہے، اتنی بات ہر شخص جانتا ہے کہ ہماری زبان برج بھاشا سے نکلی ہے. یہ آب حیات کا جو ہے پہلا جملہ ہے. اگر یہ جملہ دے کے پوچھے کس کتاب سے آیا ہے تو یہ آب حیات سے آیا. آب حیات کیا ہے؟ محمد حسین آزاد کا لکھا ہوا تذکرہ ہے، جس میں انہوں نے برج بھاشا، یہ جو برج کا جو علاقہ ہے آگرے کے طرف کا، اس کو برج بھاشا وہاں ہے. آزاد کے مطابق اردو شاہ جہاں کے عہد میں تکمیل کو پہنچی، یہ ان کے خیالات تھے. ایک محمود شیرانی صاحب تھے، انہوں نے کہا کہ پنجاب سے اردو شروع ہوئی. یہ علاقائی بنیادوں پر کچھ ماہرین لسانیات نے اپنے اپنے طور پر تحقیق کر کے بتایا کہ اردو کا آغاز یہاں سے ہوا. اور محمود شیرانی کیا کہے، وہ زبان جسے ہم اردو کہتے ہیں سرزمین پنجاب میں پیدا ہوئی اور وہیں سے ہجرت کر کے دہلی پہنچی. یہ محمود شیرانی نے کہا. سید سلیمان ندوی ایک ماہر لسانیات ہیں، انہوں نے کہا کہ مسلمان جو کہ سندھ کے علاقے سے ہندوستان میں آئے تھے، اس لیے اردو سندھ میں پیدا ہوئی. اور سلیمان ندوی صاحب کیا بولے کہ مسلمان سب سے پہلے سندھ میں پہنچے ہیں، اس لیے قرین قصہ قیاس یہی ہے کہ جس کو ہم آج اردو کہتے ہیں، اس کا حوالہ اسی وادی سندھ میں تیار ہو. ٹھیک ہے. نصیر الدین ہاشمی دکن میں اردو کتاب لکھے، اور ان کا کہنا ہے کہ جنوبی ہند میں صحابہ کرام اور مسلمان پہلی مرتبہ ہندوستان میں داخل ہوئے، اس لیے اردو دکن سے شروع ہوئی. ایک شوکت سبزواری ہے، یہ اردو کھڑی بولی سے ترقی پا کر بنی، جس کی بابت عرض کیا جا چکا ہے کہ وہ دہلی اور میرٹھ کے نواح میں بولی جاتی. تو علاقائی بنیادوں کے بعد یہ جو ماہرین ہیں، ان کی نظریات ہی، اس شوکت سبزواری کا کہنا ہے اردو نے قدیم مغربی ہندی سے ترقی پا کر موجودہ روپ اختیار کیا. مسعود حسین خان ایک اور ماہر لسانیات ہے، اور اردو کا اصل سر اور حقیقی مولد دہلی ہے. اور سہیل بخاری صاحب کیا بولے، اردو دراوڑی خاندان کی زبان سے بنی ہے، اڑیسہ کا ہے. اور واجی کیا بول رہا ہے کہ اردو زبان کو ہندوستان کا ہے.
जमील जालिबी उर्दू कोहिस्तान के सरहद से पैदा हुई। अख्तर ओरिनवी कहते हैं उर्दू मगधी से निकली। ज्ञानचंद जैन कहते हैं उर्दू खड़ी बोली से निकली है। और सर सैयद अहमद ख़ान उर्दू दहली की ज़बान है। इंशाअल्लाह खान इंसान ने उर्दू को अरबी, फ़ारसी, तुर्की और ब्रिज भाषा पर मुश्तमिल करार दिया। अब ये सब लोगों के नज़रियात में ये जो शौकत सब्ज़वारी साहब का नज़रिया है कि उर्दू खड़ी बोली से तरक्की पाकर बनी, जिसकी बाबत अर्ज़ किया जा चुका है, दहली और मीरठ के नवा में बोली जाती थी। तो मगरबी हिंदी की 5 बोलियां हैं, उसमें से जो है एक खड़ी बोली है और खड़ी बोली से उर्दू का आगाज़ हुआ। ये बात के जितने भी माहिरीन हैं उनका एक मुस्तनद नज़रिया समझा गया है। और मसूद हसन ख़ान भी इसको यही बोले कि हकीकी मौलिद दहली है। दीगर और ज्ञानचंद जैन भी यही बोले कि उर्दू खड़ी बोली से निकली है। तो ये जो बात के जो माहिरीन लिसानियात हैं, इन लोगों की बात पर हम ये कहते हैं कि उर्दू का आगाज़ दहली से हुआ। अब जो है अब इसकी तफसीलात यहाँ पढ़ेंगे। तो ये हम बोल दिए कि आपको आपके हिंद आरियाई के 3 दौर हैं, और क़दीम हिंद आरियाई, वस्ती हिंद आरियाई, जदीद हिंद आरियाई। अब आगे हम देखते हैं कि इब्तदाई नज़रियात क्या है। तो ये जो है ये आपको पढ़ना है, और अमीर खुसरो का भी ज़िक्र है इसमें। और यहाँ पर जो है इलाक़ाई वज़री नज़रियात। हाँ, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, अब देखो शायरों का आपको जो भी है सन पैदाइश, सन वफ़ात याद रखना है। 1830 1910 उन्होंने जो है आब हयात के नाम से अपनी मशहूर किताब लिखी, और इसमें जो है उर्दू की पैदाइश आगरा और उसके नवाह में बोली जाने वाली ब्रिज भाषा से हुई, उन्होंने कहा है। और जिसे ये जो आब हयात क्या है, शोराए उर्दू का तस्करा है। तस्करा कैसी किताब को कहते हैं जिसमें हरूफ तहजी के एतबार से शायरों के मुख्तसर हालत ज़िंदगी और उनके कलाम का नमूना दिया जाता है। तो आब हयात तस्करा है, जिसके आगाज़ में ये जो अहम जुमला है, इतनी बात तो सभी जानते हैं कि हर शख्स जानता है कि हमारी उर्दू ज़बान ब्रिज भाषा से निकली है, और ब्रिज भाषा ख़ास हिंदुस्तान की ज़बान है। अब माहिर निशान ने लिखा कि ब्रिज का इलाका दहली और मथुरा के आसपास है। ये बहरहाल जो है आज़ाद साहब का नज़रिया था। एक दूसरे माहिर लिसानियात है सुलेमान नदवी साहब। तो इनका जो है 1884 पैदाइश का साल 1953, और इनकी किताब का नाम है नुख़ुश सुलेमानी। और ये किताब में उन्होंने दावा किया है कि सिंध का इलाक़ा है, और उनका दावा क्या है कि मुसलमान सबसे पहले सिंध के इलाक़े से मालाबार आए, और मोहम्मद बिन क़ासिम ने 712 में सिंध को फ़तह किया। और इससे पहले भी मुसलमानों के काफ़िले तिजारत की गर्ज से हिंदुस्तान आए थे। अलगर्द मुसलमान यहाँ कर बस गए, और यहाँ पर जो है ये जो किताब उनकी है नुक़ूश सुलेमानी, उसमें यह नज़रिया उन्होंने पेश किया है कि मुसलमान सबसे पहले सिंध में पहुँचते हैं। इसलिए करीने क़ियास यही है कि जिसको हम आज उर्दू कहते हैं, इसका हेवला इस वादी सिंध में तैयार हुआ होगा। ये नज़रिया जो है सुलेमान नदवी साहब अपनी तहक़ीक़ के मुताबिक बोले कि मुसलमान चूँकि सिंध में आए, और शुरू के जितने भी नज़रिए हैं ये मिले जुले, बाहर के मुसलमानों की जो ज़बान अरबी फ़ारसी थी और यहाँ के लोगों की जो भी ज़बान थी, दोनों के मेल जोल से उर्दू तश्कील में आई। ये शुरू के माहिरीन का ख़्याल है, लेकिन बाद में ये बोले कि उर्दू बिल्कुल हिंदुस्तान में पैदा है। ये दक्कन में उर्दू के नसीरुद्दीन हाशमी साहब, ये 1895 1964, और इनका जो नज़रिया है दक्कन में उर्दू में, उन्होंने कहा है कि उर्दू सिंध से नहीं बल्कि जनूबी हिंद के दक्कन के इलाके से शुरू हुई, जबकि मालाबार के साहिल और कर्नाटक के इलाक़ों में अरब शेख और हाशिम ख़ानदान के सरदार तिजारत और दीन फैलाने के लिए यहाँ उतरे थे और अपनी ज़िंदगी यहीं गुजारी थी। दक्कन वालों से उनके मेल मिलाप से उर्दू ज़बान दक्कन में वजूद में आई। ये नसीरुद्दीन हाशमी साहब का नज़रिया है।
ایک حافظ محمود شیرانی ہے، ان کی کتاب ہے پنجاب میں اردو، اور اس میں یہ جو 1889 سے 1949 اور پنجاب میں اردو کتاب انہوں نے لکھی ہے، اور اس میں کہا کہ پنجاب میں مسلمان ابتدائی زمانے میں 100 سال تک حکومت کرتے رہے، اور مسلمانوں کی عربی فارسی ہندوستانیوں کے الفاظ سے مل کر جو زبان وجود میں آئی وہ اردو زبان ہے۔ اس نظریے کو انہوں نے پنجاب میں اردو کتاب میں پیش کیا ہے، حافظ محمود شیرانی صاحب۔ یہ ساری تفصیلات اس میں آپ کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد جو ہے یہ ماہرین لسانیات جو اس زمانے میں جو کچھ وسائل تھے اس کی بنیاد پر انہوں نے تحقیق کی۔ اب یہ مسعود حسین خان صاحب ہے، مقدمہ تاریخ زبان اردو، اس میں انہوں نے مستند نظریہ دیا اور بولے کہ قدیم اردو کی تشکیل براہ راست ہریانی کے زیر سروی اس پر رفتہ رفتہ کھڑی بولی کے اثرات پڑے۔ کھڑی بولی میں ہندی اور اردو دونوں بھی آتے ہیں، تو یہاں انہوں نے لکھا ہے کہ نواح دہلی کی یہ بولیاں ہریانی، کھڑی بولی اور برج اردو کا اصل منبع سرچشمہ ہیں، اور حضرت دہلی اس کا صحیح مولد و منشا۔ یہ مشہور جملہ ہے، آپ کو یاد رکھنا ہے، یہ کس نے کہا کہ مسعود حسین خان نے اردو کے بارے میں، کہ حضرت دہلی اس کا صحیح مولد و منشا ہے۔ اس نظریے کو بھی مقبولیت بہت ملی ہے شمالی ہند میں، دہلی کے اطراف، اور ڈاکٹر زور صاحب یہ بھی ماہر لسانیات گزرے ہیں، اور انہوں نے ہندوستانی فونیٹکس اور ہندوستانی کتاب لکھا، اور بولے کہ مسلمانوں کی فتح دہلی سے بہت پہلے زبان شروع ہو گئی تھی، اور انہوں نے مسعود حسین خان کے نظریے سے اختلاف کیا اور ہریانوی اردو کے بعد کی زبان کی ہے۔ بہرحال زور صاحب کا نظریہ جو ہے زیادہ مشہور نہیں ہوا۔ شوکت سبزواری صاحب ہیں، یہ بھی ایک، اور انہوں نے بھی یہی کہا کہ دہلی کے اطراف جو ہے اردو کا آغاز ہوا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں گیان چند جین کا بھی نظریہ آپ کو پڑھایا گیا ہے۔ بہرحال اردو کا آغاز شمالی ہند میں دہلی کے اطراف میں ہوا ہے، اور شاید یہ جو ہے اس کا خاص دور بھی دیکھنا ہے، تو اردو کے آغاز کے نظریے کے بارے میں 3 باتیں آپ کو یاد رکھنا ہے کہ ہندوستان میں زبانوں کا جو مطالعہ ہے وہ ہند آریائی سے ہوتا ہے، اور قدیم ہند آریائی، وسطی ہند آریائی، جدید ہند آریائی، اور اس کے بعد یہ جو ماہرین ہیں ان کے نظریات ہیں، اور آخری میں یہ مسعود حسین خان کا جو نظریہ ہے، شوکت سبزواری کا نظریہ ہے، اس نظریے کی بنیاد پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ اردو دہلی کے اطراف و اکناف میں پیدا ہوئی۔ تو آپ لوگ یہ ہند آریائی کتاب تفصیلات ہے اس میں، اور زبان کی تعریف، زبان اور بولی کا فرق۔ زبان کہتے ہیں جس کی تحریری شکل ہو، اور بولی اور زبان کو انگلش میں لینگویج کہتے ہیں، بولی کو ڈائلیکٹ کہتے ہیں۔ کہ بولی سے مراد صرف بولی جاتی ہے، اس کی تحریری شکل نہیں ہوتی۔ ابھی زبان کی ساخت الگ موضوع ہے، اس کو پڑھنا ہے کہ زبان کے حروف تہجی کیا ہیں، مصوتے، اور جو ہے انگریزی میں جسے کہتے ہیں آپ کے واولز ہیں، اور جو زبان جہاں ٹچ ہوتی ہے وہ الفاظ کیا ہیں، مصمتے اور مصوتے۔ مصمتے کہتے ہیں جو زبان کہیں نہ کہیں زبان منہ میں لگتی ہے تو آواز پیدا ہوتی، اور مصوتے منہ کے خالی حصے سے نکلنے والے الفاظ واولز، انگریزی میں اے ای آئی او یو جیسے ہیں، اردو میں الف واو یا ہے۔ تو یہ ساری تفصیلات ہیں، اور یہ اردو کی کہانی کیا ہے یہ بھی کتاب آپ کو کبھی پڑھنا چاہیے۔ اس کے اندر کیا ہے ایک نظر دیکھ لیجیے آپ لوگ۔ احتشام حسین صاحب کی کتاب ہے یہ۔ تو مضمون کو آسانی سے پڑھنے کے لیے سمجھنا ضروری ہے۔ یہ عنوانات دیکھیے، زبانوں کا گھر، اردو کی ابتدا، اور یہ ساری چیزیں ہیں اس میں، اور کچھ اردو زبان سے متعلق ہے۔ بہرحال
یہ جو موضوع تھا آج کا، اردو زبان کا آغاز و ارتقاء، اس سلسلے میں آج ہم نے مختلف نظریات پڑھے ہیں اور ہند آریائی کے 3 ادوار پڑھے ہیں۔ امید ہے کہ طلباء کو آج کا سبق سمجھ میں آیا ہوگا۔ اگلے ویڈیو کے لیے انتظار کریں۔